लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है अकायद अहले सुन्नत के बयान का। ये सिलसिला हमने कसीर तादाद में उलमा किराम के कहने पर शुरू करने की सादत हासिल किया है। पिछला पार्ट आपने सुना था अकायद अहले सुन्नत के बाब में हयातुल अंबिया के मौजू पर। कुरान पाक की दो आयतें मैंने पेश किया था। पहली आयत थी पारा 2 की सूरह बकरा की आयत नंबर 154 और दूसरी आयत थी सूरह आले इमरान की आयत नंबर 169 और 170। ये 3 आयात हमने पेश किए थे और इन तीनों आयात से शोहदाए किराम की हयात साबित होती है। ये साबित होता है कि शोहदाए इस्लाम जिन्होंने शहादत कबूल की, जिन्होंने शहादत पाया, ऐसे लोग अल्हम्दुलिल्लाह हयात से हैं। इन्हें मुर्दा गुमान करने से मना किया गया, इन्हें मुर्दा कहने से मना किया गया। अब इन्हीं आयात से क्या अंबिया किराम की हयात भी साबित होती है? क्या ये साबित होता है कि अंबिया किराम भी जिंदा हैं, अंबिया किराम भी हयात से हैं? इसमें कुछ बातें तो पिछले पार्ट में ही हमने बयान करने की सादतें हासिल किया था। आज इन्हीं 2 आयात की तफसीर में मुफस्सिरीन किराम ने जो लिखा है, हमारे बड़े बड़े बुजुर्ग उलमाए किराम ने जो लिखा है कि ये किस तरीके से ये मामला है कि शहीदों के लिए जो आयतों का बयान हुआ, उन्हीं आयतों से कुरान पाक की अंबिया किराम की हयात साबित होती है। आइए पुराने जो मुफस्सिरीन हैं, आज के नहीं, कोई 100 साल पुराने, कोई 200 साल, कोई 300 साल, कोई 400-500 साल पुराने जो हमारे मुफस्सिरीन हैं जिन्होंने कुरान पाक की तफसीर बयान किया है, उन्हीं के हवाले से किताब का नाम, मुफस्सिर का नाम, क्या लिखा उन्होंने, इंशाअल्लाह मैं आपको पेश करने की सादतें हासिल कर रहा हूं। पहले आप तज़किरा सुनिए। इमाम तकीयुद्दीन सुबकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक जबरदस्त मुफस्सिर है, जबरदस्त अपने वक्त के आलिम दीन है। उन्होंने यही सूरह आले इमरान और सूरह बकरा की इन्हीं 2-3 आयात पर आपने हयात अंबिया पर बहस करते हुए क्या लिखा है, आप तवज्जो से सुनिए। इमाम तकीयुद्दीन सुबकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, इन वजूद में से, यानी इनका जो मौजू है, ये कहते हैं कि ये जो आयात, जिन आयात से शहीदों की जिंदगी मरने के बाद साबित होती है, उन्हीं आयात से कई तरीके से अंबिया किराम की हयात जिंदगी भी साबित होती है। इन वजूह में से, उन वजूहात में से एक ये है कि ये अजीम मर्तबा, ये अजीम रुतबा शहीद को एजाज दिया जाता है और अंबिया के रुतबे से बढ़कर किसी का रुतबा नहीं हो सकता। शहीदों को जो ये एजाज दिया गया कि वो बाद हयात जिंदा है, तो ये एक एजाज है, ये एक तोहफा है, ये एक मकाम है। तो जब इनको मिल सकता है तो इनसे भी आला मकाम पे जो अंबिया किराम है, क्या उनको नहीं मिलेगा? अल्हम्दुलिल्लाह। और इस अम्र में कोई शक नहीं कि अंबिया का हाल तमाम शोहदा के हाल से आला और कमाल तर है। बस मुहाल है कि शोहदा को कमाल हो और अंबिया को हासिल ना हो, शहीद जिंदा रहे, अंबिया हयात से ना रहे। अच्छा, इमाम तकीयुद्दीन सुबकी फरमा रही है, यहां वहां की बात नहीं है। खुसूसन ये कमाल जो कि उस बुलंद जात के कुर्ब व विसाल और उनसे मोहब्बत की ज्यादती को लाजिम करता है। एक वजह तो ये हुई, और दूसरी वजह यह है कि शोहदा को अल्लाह की राह में जिहाद करने और जान अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने पर बतौर अज्र ये अजीम रुतबा हासिल होता है। और हुजूर अलैहिस्सलाम की जात वो है जिसने अल्लाह ताला के इजाजत और तौफीक से हमें इस तरफ बुलाया और हमें उसकी तरफ रहनुमाई की। और हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने अच्छा तरीका जारी किया उसके लिए उस काम का सवाब है और क़यामत तक उस पर अमल करने वालों का भी सवाब है। और जिसने बुरा तरीका जारी किया उसका गुनाह भी होगा और क़यामत तक उस पर अमल करने वालों का गुनाह भी होगा। और दूसरे मकाम पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने किसी को हिदायत की तरफ बुलाया तो उसके लिए उतना ही अज्र है जितना कि हिदायत की इत्तिबा करने वाले को मिलता है, उनके अज्र में कमी हुए बगैर। और जिसने गुमराही की तरफ बुलाया तो उसको उस बुराई की ताबेदारी करने वालों की मिस्ल गुनाह होगा, उनके गुनाह में कोई कमी हुए बगैर। इस बारे में सही अहादीस मशहूर हैं और बहुत ज्यादा हैं। बस हर अज्र जो शहीद को हासिल होगा वो नबी करीम को भी हासिल होगा। हर वो बदला जो किसी शहीद को मिलेगा वो नबी को भी मिलेगा। क्यों? इसलिए कि शहीद शहादत के रास्ते पर जो चल पड़ा है ना, वो रसूलुल्लाह के कहने पर चल पड़ा है। तो जब रसूलुल्लाह के कहने पर, रसूलुल्लाह के जारी करने पर कोई उस पर चल पड़ा, तो जैसे आपने हदीसें सुना
کوئی اگر اچھا طریقہ جاری کرتا ہے تو چلنے والے کو بھی ثواب ملتا ہے اور جنہوں نے جاری کیا اس کو بھی ثواب ملتا ہے. تو شہادت کا ثواب رسول اللہ کو بھی ملا، اور جب رسول اللہ کو ملا وہ بھی ایک کے نہیں، لاکھوں لاکھ جو شہید ہوئے سب کا ثواب ان کو مل رہا ہے. تو اکیلا شہید ہو کے آدمی زندہ ہو اور جن کے کہنے پر لاکھوں شہید ہو جائے وہ زندہ نہ ہو، یہ تو بہت عجیب اور دماغ میں نہ اترنے والی بات ہے. اللہ صحیح سمجھ عطا فرمائے، اللہ صحیح سمجھ عطا فرمائے، کیونکہ آپ سرچشمے خیر اور منبع رشد و ہدایت ہیں. ایسے ہی ہمارے نیک اعمال اور تمام نیکیاں اور ہر مسلمان کی عبادتیں ہمارے نبی کریم علیہ السلام کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہے. اس پر عمل آپ کے اپنے اجر کے علاوہ اور حضور کے لیے اپنی امت کی تعداد سے کہیں زیادہ اجر حاصل ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اس کا احاطہ نہیں کر سکتا، اور عقل انسانی اس کا ادراک کرنے سے قاصر ہے. اور تیسری وجہ یہ ہے کہ بے شک حضور اکرم علیہ السلام فی الحقیقت شہید ہیں، کیونکہ آپ علیہ السلام کو غزوہ خیبر کے موقع پر زہر دیا گیا اور آپ نے بکری کا زہر آلود گوشت تناول فرمایا. وہ زہر قاتل تھا اور حضرت بشر بن برہ اس کے کھانے سے اسی وقت انتقال کر گئے تھے اور نبی کریم زندہ رہے. یہ آپ کے حق میں معجزہ تھا. زہر کا درد حضور کے مرض موت تک رہا. الحمدللہ. تو زہر سے جو مرتا ہے انہیں بھی شہادت کا مقام نصیب ہوتا ہے. پہلی وجہ تو بدی ہے کہ پیارے آقا علیہ السلام الحمدللہ انبیاء علیہ السلام سے بھی افضل ہے، جس پر کتاب و سنت کے بہت سارے دلائل ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ کئی صحابہ اس تعلق سے بات کرتے ہیں کہ آقا کریم جو اس زہر کی وجہ سے، زہر کے اثر سے جو آقا کا وصال ہوا، اس پر کئی صحابہ بات کرتے ہیں. یہاں تک کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے ہیں کہ میں 9 بار قسم اٹھا کر یہ کہنا زیادہ پسند کرتا ہوں کہ حضور شہید کر دیے گئے، اس کے کہ میں ایک قسم اٹھا کر یہ بات کہوں کہ حضور شہید نہیں کیے گئے. یعنی حضور شہید کیے گئے اس پر میں 9 بار کہہ سکتا ہوں. الحمدللہ. کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود. شہید کیوں کر دیے گئے؟ اس لیے کہ آقا کریم علیہ السلام کا وصال اسی زہر سے ہوا تھا جو زہر آپ کو پلایا گیا تھا کسی کے ذریعے سے، اور پھر اس کے اثر سے آپ کو شہید ہوئے. اگرچہ اسی وقت آپ کی شہادت نہیں ہوئی جس وقت آپ زہر پیے تھے، لیکن اس کے بعد اپنی پوری حیات ظاہری میں آپ اس زہر کو محسوس کرتے تھے. اس زہر کی تکلیف کا احساس بھی آپ کو ہوتا تھا. غور کیجئے کہ جب آپ یہ کہیے گا کہ زہر تو اسی وقت پلایا گیا تھا، اس وقت تو آپ کا وصال ہوا نہیں ہے، تو اس وقت آپ کا وصال نہیں ہونا یہ آپ کا معجزہ تھا. اور اللہ نے جو قرآن پاک میں فرمایا تھا واللہ یعصمک من الناس، کہ اللہ آپ کو لوگوں سے بچائے گا، اس آیت کی وجہ سے بھی کہ اللہ آپ کی حفاظت میں ہے. اللہ اپنی حفاظت کو برقرار رکھا کہ اگرچہ اس نے کسی نے زہر پلا دیا تھا، لیکن اللہ کی حفاظت کی وجہ سے اس زہر سے موت تو نہیں ہوئی، لیکن اس کے بعد جب بھی آپ کا آقا کا وصال ہوا، وہ وصال پر اس زہر کا اثر کچھ نہ کچھ تھا. تکلیف آپ کو تھی، اس زہر کی وجہ سے آپ تکلیف محسوس کرتے تھے، اور زہر کے اثر سے جس کا وصال ہوتا ہے وہ شہادت کے مقام پر پہنچتا ہے. تو آقا شہید بھی ہوئے. اب جب آقا شہید ہوئے تو پھر یہ بات تو اور کلیئر ہو گئی نا، اور واضح ہو گئی نا یہ بات، اس بات کے بعد کہ الحمدللہ آقا کریم علیہ السلام اپنے مزار پاک میں حیات سے ہیں. آقا کریم اپنے مزار پہ ویسے ہی حیات سے ہیں، بلکہ دنیا میں جو آپ کے حیات تھے اس حیات سے اور پاورفل طریقے سے الحمدللہ آقا کریم اپنے مزار پاک میں حیات سے ہیں. امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. یہ جو میں نے آپ کو امام تقی الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے پیش کیا نا، آپ اس کا حوالہ بھی نوٹ کر لیجئے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو. یہ آپ کو حوالہ ہے شفاء السقام صفحہ نمبر 140 اور 41. شفاء السقام صفحہ نمبر 140 اور 141 میں یہ بیان موجود ہے. اللہ تبارک تعالی ہمیں صحیح عقیدہ کا اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، برے عقیدوں سے بچائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.